बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आगही के सफ़र पर। बहुत ज़माने पहले एक आदमी था जिसके 3 बेटे थे। इस शख्स ने अपने तीनों बेटों के नाम अब्दुल्ला रखे हुए थे। दिन गुज़रते गए हत्ता कि मर्ज़ुल मौत ने आन लिया। एक दिन इसने अपने तीनों बेटों को बुलाकर वसीयत की कि अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी और अब्दुल्ला को वरासत नहीं मिलेगी, और अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी। इसके साथ ही उसकी रूह परवाज़ कर गई। यह ख़ुद तो फौत हो गया, मगर अपने बेटों को हैरत में डाल गया कि कैसे फ़ैसला करें कि किन 2 अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी और किस एक को नहीं मिलेगी। तीनों ने फ़ैसला किया कि शहर जाकर काजी से अपना मसला बयान करें और इससे कोई हल मांगें। तीनों अपने ज़ादे राह के साथ शहर के लिए निकल पड़े। रास्ते में उन्होंने एक शख्स को देखा जो इधर उधर परेशान हाल फिर रहा है। इन भाइयों ने पूछा, भाई तुम क्यों परेशान हो? उस आदमी ने बताया कि उसकी ऊँटनी गुम हो गई है जिसे वो तलाश करता फिर रहा है। एक अब्दुल्ला ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक आंख से कानी थी? उस आदमी ने कहा, हाँ हाँ ऐसा ही था। दूसरे ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी? ये सवाल सुनकर उसकी बेकरारी बढ़ जाती है और जल्दी से कहता है, बिल्कुल ठीक कहा आपने, मेरी ऊँटनी वाकई ही एक टांग से लंगड़ी थी। तीसरे अब्दुल्ला ने ऊँटनी के मालिक से पूछा, क्या तेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी? तो उसने खुशी से कहा, जी जी ऐसा ही है, मेरी ऊँटनी की दुम भी कटी हुई थी। बस अब जल्दी बता दो, मेरी ऊँटनी कहाँ है? तीनों अब्दुल्ला ने मिलकर जवाब दिया, बाखुदा, हमें आपकी ऊँटनी का नहीं पता, हमने उसे हरगिज़ नहीं देखा। ऊँटनी का मालिक उनकी ये बात सुनकर गुस्से से पागल हो गया। उसने फैसला किया कि इन तीनों को खींचकर काजी के पास ले जाएगा। उसे पूरा यकीन था कि उसकी ऊँटनी को ये तीनों ज़िबा करके खा गए हैं और अब अपने जुर्म को छुपाने के लिए झूठ बोल रहे हैं। ऊँटनी वाले ने जब तीनों को कहा, सच सच बता दो वरना मैं तुम्हें काजी के पास ले जाऊंगा, तो उन्होंने कहा, हमें कोई एतराज़ नहीं, हमें तुम्हारी ऊँटनी के मुतल्लिक कुछ मालूम नहीं, हम खुद भी काजी के पास ही जा रहे हैं। जब ये चारों काजी के पास पहुँचे तो ऊँटनी वाले ने काजी से अपना किस्सा बयान किया। काजी ने इन तीनों से कहा, जिस तरह तुम तीनों ने ऊँटनी की निशानियाँ बताई हैं उसका तो एक ही नतीजा निकलता है कि ऊँटनी तुम तीनों के पास है। बेहतर है कि तुम अपने जुर्म का एतराफ़ कर लो। पहले ने कहा, जनाब आली, हमने ऊँटनी को नहीं देखा मगर उसके आसार देखे। जब मैंने उसे कहा था कि तेरी ऊँटनी एक आंख से काली है तो मैंने देखा था कि रास्ते के एक तरफ का घास तो खूब चरा हुआ था मगर दूसरी तरफ का वैसा ही हरा भरा मौजूद था। इसका एक ही मतलब था कि उस शख्स की ऊँटनी एक आंख से कानी रही होगी। दूसरे अब्दुल्ला ने कहा, मैंने देखा था कि रास्ते में 3 कदम तो गहरे लगे हुए हैं जबकि चौथा कदम ज़मीन पर मामूली पड़ा हुआ था, जिसका मतलब बस इतना ही बनता था कि ये जानवर लंगड़ा भी था। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा, ऊँट जब चलते हुए अपना गोबर गिराते हैं तो दुम से इधर उधर बखेरते हैं, जबकि हम जिस राह से आए थे वहाँ पर गोबर एक ही लाइन में सीधा गिरा हुआ था, जिसका एक ही मतलब हो सकता है कि ऊँटनी की दुम कटी हुई है जो अपना गोबर दाएं बाएं नहीं फैला पाई। काजी ने बगैर किसी देर के उस आदमी की तरफ देखा और कहा, तुम जा सकते हो, तुम्हारी ऊँटनी इन लोगों के पास नहीं है और ना ही उन्होंने इसे देखा है। ऊँटनी वाले शख्स के जाने के बाद इन तीनों भाइयों ने काजी से अपना किस्सा बयान किया, जिसे सुनकर काजी बहुत हैरान हुआ। इन तीनों से कहा, तुम आज रात मेहमान खाने में ठहरो, मैं तुम्हें कल सोचकर कोई हल बताऊंगा। ये तीनों मेहमान खाने में जाकर ठहरते हैं तो उन्होंने महसूस किया कि इनकी निगरानी की जा रही है। कुछ देर के बाद उनके लिए खाना लाया गया जो गोश्त के पके सालन और रोटियों पर मुश्तमिल था। पहले ने खाने को देखते ही कहा, यह सालन कुत्ते के गोश्त का बना हुआ है। दूसरे ने कहा, रोटियां जिस औरत ने पकाई हैं वह हमल के साथ पूरे दिनों से है। तीसरे ने कहा, यह काजी हराम की औलाद है। बात काजी तक पहुंच गई।
اس نے تینوں کو دوسرے دن اپنی عدالت میں طلب کر لیا اور تینوں سے مخاطب ہو کر کہا، تم میں سے کس نے کہا تھا کہ یہ کتے کا گوشت پکا ہوا ہے؟ پہلا بولا، میں نے کہا تھا۔ قاضی نے باورچی کو بلوا کر پوچھا تو اس نے اعتراف کیا کہ پکانے کے لیے کچھ نہیں تھا، تو اس نے شرارتاً کتا مار کر اس کا گوشت پکایا اور ان کو کھانے کے لیے بھجوا دیا۔ قاضی نے پہلے سے پوچھا، تمہیں کیسے پتہ چلا کہ یہ گوشت کتے کا ہے؟ تو اس نے بتایا، گائے، بکری یا اونٹ کے گوشت کے نیچے چربی لگی ہوتی ہے، جبکہ یہ سارا چربی نما تھا جس کے نیچے کہیں کہیں گوشت لگا ہوا تھا۔ قاضی نے کہا، تم وہ عبداللہ ہو جس کو اپنے باپ کے مال سے وراثت ملے گی۔ اب قاضی نے دوبارہ ان سے پوچھا، کس نے کہا تھا کہ روٹیاں ایسی عورت نے بنائی ہیں جو 9 ماہ کے حمل کے ساتھ ہے اور اپنے پورے دنوں سے ہے؟ جواب میں دوسرے نے کہا، میں ہوں جس نے کہا تھا۔ قاضی نے پوچھا، تمہیں کیوں کر یہ لگا؟ تو اس نے کہا، میں نے دیکھا کہ روٹیاں ایک طرف سے پھولی ہوئی ہیں اور خوب پکی ہوئی ہیں، تو دوسری طرف سے کچی اور موٹی رہ گئی ہیں۔ میں نے اس سے یہی اخذ کیا کہ روٹیاں بنانے والی حاملہ خاتون ہے، جس سے تکلیف کے مارے زیادہ جھکا نہیں جا رہا اور وہ سامنے کی چیز بھی نہیں دیکھ پا رہی، جس کا مطلب یہی بنتا تھا کہ وہ عورت حاملہ ہے اور روٹیاں بنانے میں تکلیف محسوس کرتی رہی ہے۔ قاضی نے اس دوسرے سے بھی کہا، تم وہ عبداللہ ہو جسے اس کے باپ کی وراثت میں سے حصہ ملے گا۔ پھر قاضی نے تینوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ یہ کس نے کہا تھا کہ میں ولد الحرام ہوں؟ تیسرے عبداللہ نے جواب دیا، یہ میں نے کہا تھا۔ قاضی اٹھ کر گھر کے اندر چلا گیا اور اپنی ماں سے پوچھا، کیا یہ سچ ہے کہ وہ ناجائز اولاد ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا، یہ سچ ہے کہ تم ناجائز اولاد ہو۔ قاضی نے واپس آ کر اس تیسرے عبداللہ سے پوچھا، تمہیں کیوں کر معلوم ہوا کہ میں ناجائز اولاد ہوں؟ تو اس نے جواب دیا، اگر تم حلالی ہوتے تو مہمان خانے پر ہم پر نگران نہ مسلط کرتے اور نہ ہی کتے کا گوشت پکوا کر ہمیں کھانے کے لیے بھجواتے اور نہ ہی کچی روٹیاں ایک مظلوم عورت سے بنوا کر ہمیں کھلواتے۔ قاضی نے اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم وہ عبداللہ ہو جسے اس کے باپ کے مال سے ورثہ نہیں ملے گا۔ تیسرے نے حیرت کے ساتھ قاضی کو دیکھا اور پوچھا، مگر ایسا کیوں ہے؟ قاضی نے کہا، کیونکہ ایک ناجائز اولاد ہی دوسرے ولد الحرام کو ٹھیک ٹھیک پہچان سکتا ہے، اور تم بھی میری طرح ناجائز اولاد ہو۔ وراثت پانے والے دونوں عبداللہ اپنی ماں کی طرف لوٹے اور دریافت کیا کہ ماں، ہمارے تیسرے بھائی کا کیا ماجرا ہے؟ تو ان کی ماں نے کہا، تمہارا باپ ایک بار صبح کی نماز پڑھنے مسجد گیا تو تمہارے تیسرے بھائی کو دروازے پر رکھا ہوا پایا۔ وہ اسے گھر لایا اور اس کا نام بھی تم دونوں جیسا عبداللہ رکھا اور اس کی پرورش کی۔ تو ناظرین، یہ ایسی روایتیں ہیں جس میں حکمت کے ساتھ درس بھی ہوتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔